अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज मैं आपकी मुलाकात एक हिंदुस्तान की सबसे बड़ी क्रिकेट मीडिया के अंदर जो सबसे बड़ी चेयर लीडर है मोहतरमा मजबूर गुप्ता साहिबा से करवाता हूं और उनकी मैं आपको हरकतें बताता हूं। ये मैं क्यों बोल रहा हूं कि मैडम मजबूर गुप्ता साहिबा जो हैं वो हिंदुस्तान की सबसे बड़ी क्रिकेट मीडिया की चेयर लीडर हैं, क्योंकि ये उनके अपने मुंह से निकले हुए अल्फाज हैं जो उन्होंने हम पाकिस्तानी मीडिया के बारे में बोले थे कि अबे यार ये क्या, ये इन्होंने थिएटर लगाया हुआ है, ये चीयर लीडर पाकिस्तान के रिपोर्टर्स हैं, ये पाकिस्तान के मीडिया वाले चैंपियंस ट्रॉफी के अंदर वो यार वहां पे तो चीयर लीडर बैठी हुई हैं। आज उनको मेरी तरफ से ये टाइटल दिया जा रहा है कि मोहतरमा, अब उर्दू में मैं कैसे बेहतर अल्फाज के अंदर उनका तारुफ करवा सकता हूं। मोहतरमा महपारा मजबूर गुप्ता साहिबा ने ऐसा ऐसा नाचना शुरू किया है, ऐसा पीटना शुरू किया है, ऐसा चिल्लाना शुरू किया है कि मैं आपको क्या बताऊं कि वो सड़क मूवी के अंदर संजय दत्त एक कोठे से लेके जाता है और वो जो पीछे से वो जो नायिका होती है वहां पे वो कितना गुस्सा कर रही होती है। गुप्ता साहिबा का इससे भी ज्यादा गुस्सा है कि एशिया कप इंडियन गवर्नमेंट कैसे मान गई और पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के सरबराह मोहसिन नकवी के होते हुए बीसीसीआई ने वो ढाका वाली मीटिंग में कैसे वो कर लिया, क्योंकि दरअसल इनको अपना थूक के चाटना पड़ रहा है, थूक के चाटना पड़ रहा है। वो एक कहावत है पहाड़ी इलाकों की, क्योंकि अब मैं उसको सेंसर करके और उसको बेहतर तरीके से सुना रहा हूं कि वो 8-10 बंदर होते हैं और उनके सामने गाजर रखे जाते हैं, तो वो बंदर का पेट भरा भरा होता है, तो वो बंदर क्या करते हैं कि वो एक गाजर उठाते हैं, उसके ऊपर थूकते हैं। मैं थूकने का वर्ड बोल रहा हूं, असल लोगों को इस कहावत का पता होगा कि वो जो है वो एक गाजर पे थूकते हैं, उसको फेंकता है, वो दूसरी गाजर को उठाता है, उसके ऊपर थूकता है, उसको फेंकता है। फिर जब उनके पास खाने पीने के लिए कुछ नहीं बचता तो वो फिर वो सारे बेचारे उसको गाजर उठा के खाने पड़ते हैं। वो एक गाजर को उठा के देखता है, कहता है नहीं यार नहीं, इस पे नहीं थूका, इस पे कहीं नजर नहीं आ रही है, फिर उसको खा लेता है। फिर दूसरा गाजर उठाता है, वो कहता है यार नहीं यार, इस पे भी मुझे ना थूक कहीं नजर नहीं आ रही है, नहीं नहीं इस पे भी नहीं। ये मैं थूकने का वर्ड बोल रहा हूँ, हालांकि उन्होंने वारदात कुछ और डाली थी जब वो गाजर फेंक रहे थे, तो वो फिर सारे गाजर खा जाते हैं। तो मोहतरमा मजबूर गुप्ता साहिबा नायका जो है उनका भी यही हाल है। इस बंदे ने चैंपियंस ट्रॉफी के दौरान मेरे समेत नाम लेके पाकिस्तान के बाकी मीडिया, जब चैंपियंस ट्रॉफी के लिए हम इनकी तरह कोई जहरीली बात नहीं कर रहे थे, हम इनकी तरह उस वक्त ये बात नहीं कर रहे थे कि कारगिल वाकये की आज बरसी है और मोहसिन नकवी ने जनाब चैंपियंस ट्रॉफी के एशिया कप के शेड्यूल का ऐलान कर दिया। 2023 के हाइब्रिड मॉडल के एशिया कप के शेड्यूल का ऐलान किसने किया था? उस वक्त के एसीसी के सरबराह जय शाह ने किया था। हमने तब उसके ऊपर कोई मातम रोना धोना नहीं डाला था, क्योंकि एशियन क्रिकेट काउंसिल का प्रेसिडेंट फैसला कर सकता है, वो अनाउंस कर सकता है, तो मोहसिन नकवी ने कर दिया है। अब क्योंकि सबसे बड़ी ये चीयर लीडर है हिंदुस्तान के स्पोर्ट्स मीडिया की, तो अब इनका सिर्फ एक ही काम है कि अपने सर के अंदर जो है ना अपना सर दीवार में मारें, अपनी चूड़ियां अपने सर में तोड़ें और खून निकले, और ये पूरे हिंदुस्तान को इस बात का ये यकीन दिला सकें कि इससे बड़ी कोई देशभक्त चीयर लीडर नहीं है हिंदुस्तान के अंदर। तो वो मोहतरमा जो है वो सिर्फ यही कुछ कर रही हैं। इस बंदे ने चैंपियंस ट्रॉफी में मेरे समेत हम तमाम पाकिस्तानियों का मौकिफ था कि इंग्लैंड, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, साउथ अफ्रीका तमाम टीमें पाकिस्तान में आ रही हैं, तो तुम लोगों को भी चैंपियंस ट्रॉफी में आना चाहिए, क्योंकि हमने 2023 का वर्ल्ड कप इनके मुल्क में जाके खेला था और इनका मुंह धोया था वहां जाके, तो जवाब में इनको आना चाहिए। तो इस बंदे ने हम सब पाकिस्तानी मीडिया को, स्पेशली मुझे कहा था कि यार ये चीयर लीडर है वहां पे, वो सारा दिन ना चीयर लीडर परफॉर्म करती रहती हैं और ना ऐसे ही मीडिया का माहौल खराब करती रहती हैं। बीसीसीआई और इंडियन सरकार को यह हक हासिल है कि वो पाकिस्तान ना जाए। तो अब बीसीसीआई और इंडियन सरकार ने जब यह फैसला कर लिया कि वो एशिया कप में वो शिरकत कर रहे हैं और एशिया कप इंडिया में होने की बजाय वो वहां पे होने जा रहा है, पहले तो ये हाइब्रिड मॉडल की बातें चल रही थी,
پھر انہوں نے سوچا نہیں نہیں پاکستان کے لیے ساری ٹیمیں باہر جا کے کھیلیں گی تو بڑی شرمندگی ہوگی، وہ پاکستانیوں کو ہم نے ان کی چیمپئنز ٹرافی خراب کی ہے تو وہ اس انتظار میں ہے، تو لہذا پورا ایشیا کپ اٹھا کے یو اے میں کرواتے ہیں۔ اب اس سے برداشت نہیں ہو رہا۔ کل بھائی صاحب نے اپنے ٹیم، بھائی صاحب کہتا ہوں سوری غلطی ہوگی، محترمہ مجبور گپتا صاحبہ جو کہ ہندوستان کی سب سے بڑی چیئر لیڈر ہیں، انہوں نے کل پٹنہ کے اندر سٹیج کے اوپر پرفارم کرتے ہوئے کچھ فرمایا، تو میں آپ کو سنانا چاہتا ہوں۔ یہ بندہ کرکٹ جرنلسٹ اپنے آپ کو کہلواتا ہے، اپنے کرکٹ بورڈ کو کہہ رہا ہے، بی سی سی آئی کو، کہ آپ کو اتنی آگ کیا لگی ہوئی ہے کہ آپ ایشیا کپ آپ کو کھیلنا ہی کھیلنا ہے۔ یہ سپورٹس لونگ لوگ ہیں، ان لوگوں کو تم لوگوں نے لاہور کے اندر شکر کندیاں کھلائیں، روٹیاں کھلائیں، عزت دی، پاکستان کے تمام میڈیا نے اس کو انٹرویوز کیے، لوگوں نے اس کے ساتھ سیلفیاں بنائیں، یہ ڈیزرو کرتے ہیں۔ سارو گنگولی نے کہہ دیا کہ مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے، سپورٹس چلتا رہنا چاہیے، اور جس جھوٹے پہلگام واقعے کی بنیاد کے اوپر انہوں نے ہمارے ساتھ پنگا لیا ایئر فورس لیگ میں، ہمارا سکور 6-0 ہے۔ ہندوستان کے لوگوں کا، میڈیا کا پرابلم کیا ہے کہ آپ کو دیش بھکت ہونے کے لیے پاکستان کو سب سے بڑی گالی دینی پڑتی ہے۔ اس بندے نے ہمیں چیئر لیڈر کہا تھا کہ یہ پاکستانی میڈیا چیئر لیڈر ہے، تو اس کو چیئر لیڈر بن گیا ہے۔ پیروں میں پازیب پہن کے مجبور گپتا صاحبہ اس وقت بس دھمال ڈالی جا رہی ہے، اور وہ ناراضگی والی دھمال ہے، یہ نہیں ہے کہ میرا یار رس گئے تو میں یار نو منان واسطے دھمال پا رہی ہے، نہیں، یہ بس بلا وجہ ہی چیئر لیڈر پرفارم کری جا رہی ہے تاکہ کسی طریقے سے اس کو انڈین کرکٹ فین اور انڈین سپورٹس مارکیٹ کے اندر اس کا کیونکہ اس نے پہلگام واقعہ اور ایئر فورس لیگ کے بعد اس نے یہ دعویٰ کیا تھا کہ ایشیا کپ نہیں ہوگا، اس نے یہ دعویٰ کیا تھا کہ ایشیا کپ ختم ہو گیا ہے۔ اب وہی گاجروں والا حساب، اس نے وہ سارے گاجر جو تھے ان کے اوپر تھوک کے بول رہا ہوں، حالانکہ اصل بات کچھ اور ہے، پھینکے ہوئے ہیں، اب کہتے ہیں نہیں نہیں نہیں، یہ صرف میں نے تھوکا، اب کھانے پڑ رہے ہیں، اس بنیاد پہ غصہ ہو رہا ہے۔ تو چیئر لیڈر کا اگلا سٹیپ آپ کو دکھاتے ہیں۔ ہائے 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 ہائے، پاکستان کرکٹ بورڈ کے جو چیف ہے محسن نقوی، اس نے ٹویٹ کر دیا ہے، اور پتہ نہیں بی سی سی آئی کو پتہ تھا یا نہیں تھا، ٹھیک آج سے 5-6 مہینے پہلے چیمپئنز ٹرافی کے دوران بھائی جان جو جیڑی حالت اس ٹائم تہاڈی ہے ساڈی بھی اس ٹائم ہی سی، اور آپ لوگ ہمیں کہتے تھے کہ یہ چیئر لیڈر ہیں، یہ نقصان کر رہے ہیں پاکستان کرکٹ بورڈ کا، آپ خدمت کر رہے ہو سپورٹس کی، آپ لوگ سپورٹس لونگ میڈیا ہو، جو بات کرنی اینٹی پاکستان بات کرنی، جو بات کرنی۔ وکرانت مجبور گپتا صاحبہ ہندوستان کی سب سے بڑی چیئر لیڈر صاحبہ، میں آپ کو سلوٹ کروں گا، تعریف کروں گا آپ کی۔ یہ جو آپ بی سی سی آئی سے بیکاٹ کی دھمکیوں کی بات کروا رہے ہو، اے بی کرکن ہو، وہ جو موٹا پاگل ہے، اس نے کہہ دیا نا کہ میں پاکستان والے میچ کے اوپر لائیو نہیں ہوں گا، 2-4 اور لوگوں نے بھی کہہ دیا ہے، تو آپ سب سے پہلے انیشیٹو آپ لیجئے۔ آپ کو کیوں ڈالروں کے پیچھے یہ موت پڑی ہوئی ہے کہ آپ پاکستان اور ایشیا کپ کو گالیاں دے رہے ہو؟ اچھا ہوسٹ آپ لوگ ہو، میزبان ہو نا، آپ کہہ دو کہ ہم نے نہیں کروانا، آپ تو کروا بھی رہے ہو، اور پھر اس کو اپنے ملک سے بھی باہر کروا رہے ہو، اور پاکستان کرکٹ بورڈ کے سربراہ محسن نقوی جو فیصلے کر رہے ہیں اس کے پیچھے آپ کھڑے ہو کے یوں اوکے بوس، اوکے سر کر رہے ہو، تو آپ کہہ دو نا کہ میں نہیں ہوں گا دبئی ایشیا کپ کور کرنے کے لیے، پورا ہندوستان آپ کو اپریشیٹ کرے گا۔ کتنے ڈالرز کا نقصان ہو جائے گا اگر آپ ایشیا کپ کا دبئی سے جا کر آپ کوریج کریں گے؟ تو $20,000 کا نقصان ہو جائے گا، $30,000 کا نقصان ہو جائے گا۔ ہندوستان تو اتنا بڑا ملک ہے، اتنے بڑے دیش بھکت کمپنیاں ہیں وہاں پہ، کوئی نہ کوئی آپ کی چیئر لیڈر کو آپ کو سپانسر کر دے گا، $50,000 $1,00,000 آپ کو سپانسر ہو جائیں گے۔ آپ بائیکاٹ کرو نا میرا بھائی، بلکہ بات جی آپ بائیکاٹ کیجیے، آپ کیوں نہیں کرتی ہیں بائیکاٹ؟ آپ اب اس وقت جو آپ چیئر لیڈر بن کے ہندوستان کے ٹی وی چینلز کے اوپر جو آپ نے رونا دھونا ڈالا ہوا ہے، تو آپ بائیکاٹ کر دو، آپ کہہ دو کہ یار نہیں یار پاکستان، میں اتنا بڑا دیش بھکت ہوں، میرے سے میں بغیرت ہوا اگر میں نے جا کر ایشیا کپ دبئی میں کور کیا، تو آپ اعلان کر دو کہ میں نہیں جاتا۔ ہو سکتا ہے آپ کے بائیکاٹ کے بعد ہربھجن سنگھ ٹائپ کے 4-5 انڈین ٹیم کے اندر کھلاڑی ہوں، وہ بھی کہتے ہیں کہ ہاں ہم نے نہیں کھیلنا،
तो इंडिया पाकिस्तान मैच का बाइकआउट करके सानू 2 पॉइंट दियो और तुसी अचार लैन जाओ सानू की। तो इनिशिएटिव लो प्लीज, बाइकआउट का ऐलान करो कि मैं ना एशिया कप की एक्रीडेशन करवाऊंगा, ना मैं एशिया कप के ऊपर जाके मैं वहां पे कवरेज करूंगा। रामाधीर सिंह की मूवी के अंदर वो जो अपने रामाधीर सिंह जो कहता है कि अबे अब तो सच बोल दे, अब मैं वो आगे वो जुमला नहीं बोलना चाहता, अबे अब तो सच बोल दे कि पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने, मोहसिन नकवी ने बीसीसीआई को दीवार के साथ लगा दिया और आप लोगों को चीयर लीडर बना दिया। ये मैं गुस्से में बात कर रहा हूं, हकीकत ये है कि क्रिकेट स्पोर्ट्स हो रही है, होने दो। पहलगाम वाकया झूठा, कोई पाकिस्तानियों के मुलविस होने का सबूत दुनिया को दिखाया, झूठी जंग शुरू की कि हमने वो आतंकवादियों के अड्डे, मस्जिदों के ऊपर आप लोगों ने बम मारे, और फिर एयरफोर्स लीग के अंदर जब से 6-0 स्कोर हुआ है, अब तो ट्रंप तो 40 दफा बोल चुका है, उसके बाद से पागल हो गए हो। मीडिया, तुम लोगों की जबान, तुम लोगों की क्रेडिबिलिटी ये है कि लाहौर का समंदर तुम लोगों ने फतह किया हुआ है। अबे अब तो सच बोल दो। थैंक यू सो मच।